जनूबी पंजाब में तंदूर मालिकान के अपने अपने रेट, सरकारी रेट 5 रुपए जबकि होटलों पर फी रोटी 6 से 10 रुपए में मिलने लगी। शहरी परेशान कहते हैं एक रोटी ही थी जिसे आम आदमी खाकर अपना बच्चों का पेट पालता था, अब ये भी महंगी कर दी है। उपभोक्ता महंगाई पर इंतजामिया की सुस्ती, होटल मालिकान का कहना है कि रोटी की कीमत बारे कोई सरकारी नोटिस नहीं मिला। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू जहीर अब्बास शराजी ने अशिया खुरनोश के निर्ख मुकर्र करने के लिए प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास बुला लिया। मियांवाली खटक बेल्ट में अपेंडिक्स के 60 से 70 केसेस, वजीर आला पंजाब का रोही की खबर पर नोटिस, डिप्टी कमिश्नर मियांवाली से रिपोर्ट तलब कर ली। डीसी की हिदायत पर महकमे हेल्थ की टीम ने मुतासर अफराद का मुआयना किया। डेरा गाजी खान के मकीनों को मिलेगा साफ पानी, जिला भर में 40 करोड़ रुपए की लागत से 800 मीठे पानी के नल लगेंगे। कमिश्नर असदुल्ला फैज ने माहरीन की टीम को 6 रोज के अंदर रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। अब दिल के मरीजों को इलाज के लिए दूसरे शहर नहीं जाना पड़ेगा। तारीख सेंडे बहावलपुर में पहली बार बीटिंग हार्ट सर्जरी मुकम्मल। 17 साल मरियम को बेहोश किए बगैर दिल की सर्जरी की गई। डॉक्टर के मुताबिक एक मुश्किल मरहला था जिसे कामयाबी से अबूर कर लिया गया। बहावलपुर सिविल अस्पताल के मरीजों को मिलेंगी बेहतर तिबी सहूलियात। अस्पताल की तौसी के लिए स्पेशलाइज हेल्थ केयर टीम का दौरा बहावलपुर, ऑर्थो कॉम्प्लेक्स की जगह का मुआयना किया। नई स्कीमों पर जल्द काम शुरू करने की नवीद भी सुनाई। मुस्तहिक अफराद को मिलेगा उनका हक। पंजाब ज़कात व अशर काउंसिल का बेहतरीन इकदाम। माली साल 2018-19 के ज़कात फंड की मुदत इस्तेमाल के दौरानिया में 30 सितंबर तक की तौसी कर दी गई। मुख्तलिफ अस्पतालों को दिए गए ज़कात फंड मुस्तहकीन को मिल सकेंगे। मुल्तान वासा की पानी जखीरा करने वाले 21 टैंकियां अरसा दराज से खाली। रंगालू और खस्ता हाल टैंकियां शहरियों को साफ पानी की फराहमी में नाकाम। शहर को ट्यूबवेलों से पानी की सप्लाई जारी। ट्यूबवेल में खराबी के बाद शहरियों को पानी की फराहमी में दुश्वारी का सामना। मैनेजिंग डायरेक्टर वासा की टैंकियों की मरहलावार जल्द बहाली शुरू करवाने की यकीन दहानी। कोटदू में दरियाए सिंध के मुकाम पर बारिशों के बाद पानी की सतह मजीद बुलंद। सोनसा बैराज के मुकाम पर निचले दर्जे का सैलाब, पानी नशीबी इलाकों में दाखिल। हालिया बारिशों और मुमकिन सैलाब के पेश नजर डीसी मुल्तान मुतहरिक, शहर में खतरनाक इमारतों को खाली करवाने का हुक्म। बिल्डिंग खाली न करवाने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की हिदायत। मुहब्बत सच्ची हो तो सरहदें अहमियत नहीं रखती। पुरजगाह की खातून बहावलपुर के इरफान की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर पाकिस्तान आ गई। पुरजगाली खातून ने इस्लाम कबूल करके इरफान से शादी कर ली। मुल्तान गुलगस्त में तजावजात की भरमार, रोही ने तजावजात माफिया को किया बेनकाब। निशानदही पर रोही की टीम पर लतीफ जनरल स्टोर के अमले का हमला, सहाफती फराइज सर अंजाम देने पर संगीन नतज की धमकियां। मुल्तान में क्राउन फेलियर का सिलसिला थम ना सका। दौलत गेट पर पाइपलाइन फटने से सड़क पर 8 फुट गहरा गड्ढा पड़ गया। गड्ढे के बाद शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किल का सामना। एमफिल और पीएचडी करने वाले असातिज़ा हो जाएं होशियार। बहावलपुर समेत सुबह भर में महकमे तालीम ने अपने स्कूल से दूर यूनिवर्सिटीज में दाखिला लेने वाले असातिज़ा को वार्निंग लेटर जारी कर दिया। यूनिवर्सिटी लेक्चर देने के लिए 22 बच्चों की पढ़ाई मुतासर होने पर असातिज़ा के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी। पाकिस्तान ने फिजाई हदूद के इस्तेमाल पर आए पाबंदी उठा ली। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने नया नोटिस जारी कर दिया। फिजाई हदूद खुलने से बैरून मुल्क के महंगे टिकट सस्ते हो जाएंगे। रूट की बंदिश से अमरीका, यूरोप, कनाडा, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और मशरक के बाई जाने वाले मुसाफिरों के सवा लाख से 3 लाख रुपए बच जाएंगे। गुलिस्तान में अब जंगली दरख्त और झाड़ियां नहीं काटी जा सकेंगी। दफा 144 नाफिज कर दी गई। रहीम यार खान की रेवेन्यू हदूद में चोलिस्तान में जंगली दरख्त और झाड़ियां काटने पर 3 माह की पाबंदी आयद कर दी गई। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम पंजाब की जानिब से अहकाम जारी। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस सैयद शहबाज अली रिज़वी की मुजफ्फरगढ़ आमद।
صدر ڈسٹرکٹ بار مہرے جاؤز اور دیگر عہدیداران نے استقبال کیا. وکلا کے نیو چیمبر آف لیڈیز بار کا افتتاح کیا اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن مظفر گڑھ کے عہدیداروں سے حلف لے لیا. تیزاب کی خرید و فروخت کے لیے قواعد و ضوابط کے حوالے سے قانون سازی پر ایک روزہ ورک شاپ. قائم مقام چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مامون رشید کی خصوصی شرکت. بہاولپور شہر اور گردرواں میں گٹروں کے پانی سے سبزیوں کی کاشت کھلے عام جاری. گٹر کے زہر آلود پانی سے تیار سبزیوں کی منڈیوں میں فروخت. موٹرے سے سبزیاں کھانے سے شہری متعدد بیماریوں کا شکار. محکمہ خوراک خاموش. بلڈنگ تو ہے مگر گاڑی ہے نہ ہی عملہ. میاں والی کی تحصیل پپلا میں ریسکیو کی بلڈنگ ایک سال سے عملے کی منتظر. ہنگامی صورت میں امداد میں دشواری کا سامنا. مکین کہتے ہیں کہ ایمرجنسی کی صورت میں میاں والی سے فائر بریگیڈ کی گاڑی آتی ہے. روز کوئی نہ کوئی حادثات ہوتے رہتے ہیں. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں اسی روڈ کے اوپر حادثات. کوئی گاڑی نہیں ہوتی جو ہاسپٹل پہنچائے. اپنی مدد آپ کے تحت لوگ انہیں لے کے جاتے ہیں. بریگیڈیئر ہونے ضروری ہے. یہاں پہ کسی کی آگ لگ جائے تو آگ لگنے کی صورت میں فائر بریگیڈ کا ہونا بہت ضروری ہے. چراغ تلے اندھیرا صوبائی وزیر جیل خانہ چار سوار کے اپنے علاقے کی ڈسٹرکٹ ماڈل جیل دو سال سے افتتاح کی منتظر. 70 ایکڑ پر اربوں روپے سے تعمیر شدہ جیل کھٹائی کا شکار. جیل انتظامیہ کا کہنا ہے کہ عمارت مکمل ہے. بارہا الاوکام کو آگاہ کیا مگر سنوائی نہیں ہوئی. محنت عزم اور حوصلہ ہو تو انسان بڑی سے بڑی منزلیں حاصل کر لیتا ہے. ملتان سے تعلق رکھنے والے ذیشان شہزاد نے میٹرک کے امتحانات میں ریجن بھر میں دوسری پوزیشن حاصل کر کے اپنے خوابوں کے حصول کی راہ ہموار کر لی. بہاولپور کی ماریا امین نے سائنس گروپ میں دوسری پوزیشن حاصل کر کے والدین اور اساتذہ کا سر فخر سے بلند کر دیا. ادھر بہاڑی میں ٹی وی مکینک کی بیٹی امارا اختر کی تیسری پوزیشن پر سب خوشی سے نہا. ملتان کے صحافیوں کے لیے خوشخبری. اسپیکر پنجاب اسمبلی چوہدری پرویز الہی صحافیوں کے حقوق کے لیے کوشاں. کہا کہ صحافی کالونی کے مسائل کے حل کے لیے وزیراعلیٰ سے بات کریں گے. جن صحافی کالونی فیسو کا سنگ بنیاد رکھنے کی یقین دہانی بھی کروائی. کمشنر ڈیرہ غازی خان اسداللہ فیض کا ضلع دفاتر کا دورہ. بہتر انتظامات نہ ہونے پر اظہار برہمی. بیٹھنے کی مناسب جگہ نہ ہونے پر انچارج کی سرزنش. پولیس اور وکلا کی عدم تعاون سے ماڈل کورٹ کی کارکردگی متاثر. کورٹ میں مقدمات کے فیصلوں کی تعداد کم ہو گئی. ثبوت نہ ہونے کے باعث بری ہونے والوں کی تعداد میں اضافہ. مقدمات التوا اور ملزمان بری ہونے سے مدعی مقدمہ پریشان. ماڈل کورٹ کی کارکردگی رپورٹ جاری. ڈی پی او بہاڑی ساقط سلطان المحمود کی زیر صدارت اجلاس. پولیس ملازمین کے مسائل سنیں. علاقے کو کرائم فری بنانے اور عوام کی جان و مال کو تحفظ فراہم کرنے کی ہدایت. منشیات کے ملزم کا چالان تاخیر سے پیش کیوں کیا. ہائی کورٹ ملتان بینچ نے ڈی پی او بہاڑی ساقط سلطان کو طلب کر لیا. بہاڑی ماچھیوال پولیس کی غلط انویسٹیگیشن بارے رپورٹ بھی 26 جولائی کو پیش کرنے کا حکم. بہاڑی کے نواحی قصبے لوجن میں پنجاب فوڈ اتھارٹی اور پولیس کی مشترکہ کاروائی. جعلی دودھ بنانے والے کیمیکل اور پاؤڈر کی بھاری کھیپ پکڑ لی. گودام سیل. ادھر خانپور میں ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کا کلینک پر چھاپا. جعلی چائلڈ اسپیشلسٹ گرفتار. کلینک سیل. مقدمہ درج. عقیل بخاری 3 سال سے جعلی ڈگریوں پر کلینک چلا رہا تھا. بہاولپور میں 4 اباسیوں کی 9 سالہ بچے سے بدفعلی. ملزمان 2 دن تک بچے کو اغوا کر کے زیادتی کا نشانہ بناتے رہے. ملزمان بچے کو نیم بے ہوشی کی حالت میں کھیتوں میں پھینک کر فرار. مقدمہ درج. مرکزی ملزم گرفتار. دیگر گرفتاری کے لیے چھاپے جاری. ڈیرہ غازی خان کی اینٹی کرپشن عدالت میں نون لیگ پنجاب کے جنرل سیکرٹری اویس لغاری کی پیشی. تفتیش پوری نہ ہونے پر کیس کی سماعت 16 اگست تک ملتوی. چشتیاں میں لیگی ایم این اے احسان الحق بادشاہ پر ایک اور مقدمہ درج. احسان الحق بادشاہ پر محکمہ انہار کی جانب سے دریائے ستلج پر پونڈ ایریا سے پانی چوری کرنے کے الزام میں مقدمہ درج تھا. ایم این اے کی گرفتاری کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی کو مراسلہ ارسال.
और बहावलपुर के बच्चों के लिए खुशखबरी, चिड़ियाघर में नायाब नस्ल की मादा समड़ियाल हिरन के हां नन्हे मेहमान की आमद। चिड़ियाघर में समड़ियाल हिरन की तादाद 5 हो गई।